नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि हमारे टाइटल से ज़ाहिर है कि हम आज उस बड़े ही अहम मौजू पर गुफ्तगू करने वाले हैं कि अगर हमें ख्वाब जो इस नौइयत के अगर नज़र आएँ और ख्वाब में अगर ये सूरतें नज़र आएँ तो फिर हमें अपने आमाल, तर्ज़ अमल और तर्ज़ फ़िक्र पर गौर करने की ज़रूरत है और इस्लाह की ज़रूरत है। नाज़रीन कराम, इंसान ख़ताकार ही पैदा हुआ है और इंसान से ख़ता होनी ही है, लेकिन अल्लाह करीम ने इंसान को सिराते मुस्तकीम पर आने के लिए अपनी किताब कुरान हकीम नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाई, जिससे हम अपने दुरुस्त रास्ते का बेहतर तयन कर सकते हैं। दो रास्ते इंसान के पास होते हैं, एक रास्ता बुराई का और एक रास्ता नेकी का, या यूं कह लीजिए कि एक रास्ता नेक आमाल का और एक रास्ता बुरे आमाल का। जब कोई शख्स बुराइयों में मुब्तला होता है तो उसको ख्वाब में कभी ना कभी कुछ अलामात और कुछ न कुछ वार्निंग ज़रूर दी जाती है। ये एक अलहदा बात है कि वो इस वार्निंग को नज़रअंदाज कर दे। और इसी तरह जो साहले ख्वाब होते हैं, जो लोग नेक अमाल करते हैं, उन्हें भी वाज़िया तौर पर अलामात ख्वाबों में दिखाई जाती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा कि कुछ लोग मेरे सामने हाजिर किए जा रहे हैं, जिनके गलों में कुर्ते हैं, कुछ के कुर्ते बहुत लंबे, कुछ के सीने तक और कुछ के सीने से नीचे। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, फिर इसकी ताबीर क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी ताबीर फरमाई कि जिनके कुर्ते सीनों से ऊपर हैं, उनमें दीन की कमी है, दीन पर नहीं है, और जिनके सीनों से नीचे हैं, उनमें कदरे दरमियाने दर्जे पर आमाल के लोग हैं, और जिनके कुर्ते लंबे हैं, अल्लाह ताला ने उन्हें दीन की दौलत और आमाल की दौलत से नवाजा है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने उम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखा कि उनका कुर्ता उनके पाँव से भी नीचे है। तो नाज़रीन कराम, इससे ये ज़ाहिर होता है कि ख्वाब में हमें अगर लिबास नज़र आ जाए और अगर आपका लिबास तंग हो, छोटा हो, तो फिर आपको अपने आमाल, अपने तर्ज फिक्र पर गौर करने की ज़रूरत है। अगर कोई शख्स अपने ख्वाब में अपने लिबास पर पेवंद लगे हुए देखता है तो उसको भी अपने आमाल पर नज़रसानी करने की ज़रूरत है। ऐसे ख्वाब इंसान की भलाई के लिए आते हैं। अल्लाह करीम बड़े ही गफूर रहीम है। वो चाहते हैं कि मेरा बंदा इस बुराई के रास्ते को छोड़कर नेकी के रास्ते पर आ जाए, और हो सकता है कि ये ख्वाब उसके लिए हदायत का सरचश्मा बने। आज हम कुछ कमेंट्स जो हमें आए हैं मुख्तलिफ वीडियोस पर, उनको मद्देनज़र रखते हुए भी इसी सिलसिले में कुछ ख्वाब बयान करेंगे, उनकी ताबीर बयान करेंगे। मैं मसलहतन कमेंट्स में उन लोगों का नाम नहीं लूँगा,
لیکن ہمارے کامنٹس باکس میں یہ کامنٹس موجود ہیں۔ ان کی بظاہر حوصلہ افزائی کے لیے ان کو تعبیر اس شکل میں بتا دی جاتی ہے تاکہ خواب دیکھنے والے کو نقصانات نہ ہو، اور یہ ذمہ داری تعبیر بتانے والوں پر عائد ہوتی ہے۔ لیکن میں نے کوشش کی ہے کہ اس ویڈیو میں تقریباً ان تمام خوابوں کو میں ڈسکس کر دوں یا ان کی تعبیر بیان کر دوں جو آپ لوگوں نے کومنٹس میں مجھ سے پوچھے ہیں، اور وہ خواب ان میں سے یہ ہے۔ ایک صاحب نے خواب کی تعبیر پوچھی ہے کہ ہم نے خواب میں دیکھا ہے کہ ہمارے ابو گندے پانی میں گر جاتے ہیں اور ہم بہن بھائی ان کو اس گندے پانی سے باہر نکالتے ہیں۔ اس خواب کی تعبیر کا جو خلاصہ ہے، اس کی تعبیر لمبی ہو جاتی ہے، مختصراً یہ ہے کہ ان بچوں کے جو والد محترم ہیں ان کو اپنے رزق کے ذرائع پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کے رزق میں کہیں سے کوئی حرام مال آ رہا ہے جو وہ اپنے بچوں کو کھلاتے ہیں، لیکن بچے یا تو دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا پھر ان کی پرورش درست راستے پر ہے اور وہ اپنے ابو کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ رزق میں خرابی ہونے کی وجہ سے اس قسم کے خواب دکھائی دیتے ہیں۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ رسی کے ساتھ اوپر چڑھتا ہے، رسی ٹوٹ جاتی ہے، پھر رسی جڑ جاتی ہے، پھر اوپر چڑھتا ہے، دوبارہ گر جاتا ہے، تو یہ بھی رزق میں حرام مال شامل ہونے اور حقوق العباد میں غفلت کی وجہ سے ہے۔ وہ شخص بیمار ہوگا اور بیماری کی مصیبتیں جھیلنے کے بعد ہلاک ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں پیشاب کرتا ہے اور پاکیزہ جگہ پر پیشاب کرتا ہے، یہ گھر بھی ہو سکتا ہے، یہ آپ کے غسل کرنے والی باتھ روم والی جگہ بھی ہو سکتی ہے۔ یہ کمنٹس میں بھی ایک صاحب نے پوچھا ہے، تو میری ان سے گزارش ہے کہ گھبرانے اور پریشان ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھلے رکھے ہیں، وہ بڑا ہی غفور الرحیم ہے۔ یہ تو آپ اپنی خوش نصیبی سمجھیں کہ اللہ قریب آپ کو ان خوابوں کے ذریعے یہ اطلاع دے رہے ہیں کہ آپ لوگ اپنے اعمال پر نظر ثانی کریں۔ اسی طرح اگر کوئی شخص یہ خنزیر کو دیکھ لیتا ہے یا اس کا گوشت کھاتا ہے تو یہ بھی رزق میں حرام مال آنے کی علامت ہے۔ یا تو اس نے کسی شخص کا مال ہڑپ کیا ہوا ہے یا پھر وہ ارادہ رکھتا ہے کہ کسی کی وراثت میں سے کچھ زیادہ حصہ حاصل کر لے۔ ناظرین، بے شمار خواب ہیں، میں نے یہ وہ خواب بیان کیے ہیں جو کمنٹس میں لوگوں نے ہم سے پوچھے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ایسے خوابوں کے ساتھ آئندہ بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اللہ قریب